अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ रुकैया गज़ल। आप सलामत रहें, आबाद रहें, शाद रहें। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियोस को भी लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। आज मैं व्लॉग में बात करने जा रही हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ ने जो अपना जानदार अंदाज़ दिखाया है। वैसे आप सब जानते हैं कि वो एक बेहतरीन मुकर्रर हैं और जब वो स्टेज पर होते हैं वो डाइस भी तोड़ देते हैं, वो माइक भी तोड़ देते हैं और कवानीन तोड़ने के तो वैसे भी माहिर हैं, कानून बदलने के भी माहिर हैं। तो बल्कि वो तो तारीख़ भी बदल देते हैं। इस दफ़ा तो तारीख़ ही बदल दी हुई है, तो ये कोई नई बात नहीं है। वैसे ये भी सच है पूरे पाकिस्तान में मैं समझती हूँ कि उनको लोग पसंद करते हैं और हमेशा से करते रहे हैं, इसलिए कि उन्होंने जितने उनकी जो मैं ये समझती थी और मैं हमेशा से कहती हूँ और आज भी मानती हूँ कि वो वाकई खादमे आला थे। तो उनकी सलाहियतों से तो इनकार मुझे कभी नहीं रहा। खुशामद का जाम वो सुपर पावर के जो किंग है उसको पिलाया है, वो देखकर मैंने कॉलम लिखा तो उसका कुछ हिस्सा मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूं। इसका मैंने फाइनलाइज अभी नहीं किया। ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे जो मुल्की सरबरा और हमारे जो फ़ौज के सरबरा हैं दोनों को के लिए दुनिया जो है ना वो बहुत अच्छे जज्बात रख रही है और दोनों की सलाहियतों को माना जा रहा है बैनुल अक़वामी सतह पर। अंदरून खाना की बात आखिर में करेंगे। अगर ये मंज़र हकीकत पर मबनी होता तो शायद ये सियासी थिएटर का एक शाहकार होता। मियाँ शहबाज शरीफ ने जिस मुहब्बत, अकीदत और खुशामदाना गर्म जोशी से सदर ट्रंप की खिदमत में तारीफ़ात का देसी कहवा पेश किया वो इतना गाढ़ा, मीठा और मसालेदार था कि खुद पसंद सदर ट्रंप भी माइक छोड़कर तारीफ़ों के मज़े लेने लगे। सदर ट्रंप को तारीफ़ें वैसे भी इतनी पसंद हैं कि अगर दुनिया उन्हें आईने में खुद को सराहते हुए छोड़ दे तो वो खुशी से आलमी अमन मुआहदा भी साइन कर देंगे। अभी तक किया नहीं है वैसे, मैं आपको बता दूं, मगर मियाँ शहबाज शरीफ ने तो कमाल ही कर दिया। यहाँ तो मामला ऐसे लगा जैसे मियाँ साहब ने कहा हो, जनाब सदर आपकी क़यादत इतनी बसीरत अफरोज़ है कि दुनिया का कंपास भी आपकी तकरीर सुनकर नया रुख मुतय्यन करता है। सदर ट्रंप की जानिब से मियाँ शहबाज शरीफ को दावत देना कि वो वही बात सबके सामने करें जो अकेले में मेरे साथ की थी, बज़ाहिर तो सफारती खुशगवारी छुपी हुई थी, लेकिन पसे पर्दा कुछ ऐसा भी महसूस हुआ जैसे ये सियासी दिल लगी थी या शायद एक ऐसा मुआहदा जिस पर सिर्फ अकेले में मोहर लगी हो और अब अवाम के सामने इसे खूबसूरत बात कहकर पेश किया जा रहा हो। लेकिन अवाम इतनी बोली नहीं है जितनी हुक्मरान समझते हैं। यही शहबाज शरीफ थे जो महंगाई मार्च के ट्रक पर बैठ कर आए और खान साहब की ज़्यादतियों के वो महंगाई में पिसे हुए थे। अवाम नाजायज़ टैक्सों का बोझ पहाड़ों तले दबे हुए थे, सब कुछ इतना ज़्यादा था। तो इन्होंने तब्दीली का ख्वाब दिखाया और आज वही अवाम बिजली के बिल, टैक्सों, चालानों और बेरोज़गारी के अजाब में बुरी तरह पिस रही है, मगर ये नज़र ही नहीं आते। लगता है वादे तो किए गए थे अमन के, मगर उनका इतलाक़ सिर्फ बैनुल अक़वामी सतह पर हुआ। अवाम के लिए तो जैसे मुआशी जंगबंदी का ऐलान कभी हुआ ही नहीं था। मियाँ शहबाज शरीफ की जानिब से सदर ट्रंप को नोबल इनाम का अहल करार देना ऐसा ही है जैसे लस्सी बेचने वाले को नासा की रॉकेट टेक्नोलॉजी पर लेक्चर देने का माइक थमा दिया जाए। ये वही खुशामद है जिसकी बदौलत पाकिस्तानी हुक्मरानों को ओहदे तो शायद मिलते रहे हों, मगर अमेरिका में ऐसा नहीं होता। वहाँ खुशामद से हुकूमत नहीं बनती, बल्कि अमेरिका क्या तमाम आप यूरोपीय ममालिक को देख लें, वहाँ पर ऐसा नहीं होता, बल्कि ख़त्म हो जाती हैं। मैंने तो उनको देखा कि करप्शन पर जब वो उनके कोई ओहदेदार पकड़ा जाता है वो उसको डस्टबिन में फेंकते हैं। मैंने यहाँ तक उसका देखा, बल्कि मैंने लिखा भी बहुत इस पर। सदर ट्रंप वो शख्स हैं जो अपनी इलेक्शन जीतने में मदद करने वाले करीबी साथी को भी तिनकों की तरह निकाल बाहर करता है, जैसे खान साहब ने किया था। ये लोग किसी के सगे नहीं हैं। तो मियाँ शहबाज शरीफ जैसे मद्दाहों को अगर लगता है कि तारीफ़ों की ये कवाली दुनिया बदल देगी तो शायद वो तारीख से सबक नहीं सीखे। अब वक्त है कि हुक्मरान खुशामद के चक्कर से निकलकर ज़मीनी हक़ाइक़ का सामना करें, क्योंकि वहाँ तारीफ़ों से कुर्सियाँ नहीं मिलती
اور جو بات تنہائی میں کہے گی اس کا سیاسی ترجمہ اگر عوامی پلیٹ فارم پر کیا جائے تو عوام بھی پوچھ سکتی ہے، صاحب وہ تنہائی کے معاہدے کب عوام کے سامنے آئیں گے، یا پھر وہ بھی لندن کی فائلوں میں ہی دفن ہو جائیں گے؟ یاد رکھیں گیم اب یہاں سے شروع ہو رہی ہے، اب وہی حساب ہوگا جیسے عوام نے پہلے مانگا تھا مگر جواز نہیں ملا۔ اب اگر جواز نہ ملا تو الزام ضرور لگے گا، اور اس بار تنہا نہیں بلکہ بہت سے ساتھ ہوں گے۔ تو میرا یہ مشورہ ہے کہ اس سے پہلے کہ الزام لگے اور بہت سے ساتھ ہو، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ کسی کے آنے جانے سے نا عوام کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، یہ سارے ایک ہی توے کی روٹیاں ہیں، کچھ پتلی ہیں کچھ موٹی ہیں۔ میں خان صاحب کو بھی اس میں وہ کوئی تبدیلی والے کنگ نہیں ہے کہ انہوں نے آ کر سب کچھ بدل دیا تھا اور بدل دیں گے، کچھ بھی نہیں۔ تو میں یہ کہوں گی کہ بین الاقوامی سطح پر اگر امن قائم ہو گیا ہے تو اب اندرون خانہ بھی امن قائم کریں۔ آپ کی حکومت میں کیا کوئی شخص بھی اتنا دانا نہیں ہے، اتنا دور اندیش نہیں ہے کہ وہ کوئی سب سے مذاکرات کر کے معاملات کو حل کرے؟ طاقت کا استعمال اتنا زیادہ کیوں کیا جا رہا ہے، وہ بھی اپنوں پر؟ کیوں عوام میں ڈر خوف اتنا زیادہ پیدا کیا جا رہا ہے؟ کیا آپ لوگ اس کے بغیر حکومت نہیں کر سکتے تھے؟ یہ تو مزہ نہیں آ رہا نا کہ اس طرح حکومت کی جائے، کیا اس طرح عزت ہوتی ہے؟ ایسے بڑے بادشاہوں نے کوشش کی، ان کی بھی کہانیاں میں جلد پیش کروں گی۔ ایسے نہیں ہوتا، محبت سے دلوں کو جیتا جاتا ہے۔ آپ کو محبت سے جیتنا تھا، نفرتوں سے نہیں جیتنا تھا۔ اس بارے ترجیحی بنیادوں پر جو ہے سوچنے کی ضرورت ہے اور عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ حالات ٹھیک نہیں ہیں اور لوگ جو ہیں وہ بدظن ہو رہے ہیں۔ اتنی زیادہ طاقت کا استعمال جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے جو کہ مسلسل کیا جا رہا ہے اندرون خانہ۔ اور جو لوگ کہتے ہیں ہم سے بات کریں، ان سے بات ہونی چاہیے۔ کس چیز کا تکبر ہے، کس چیز کی اتنی زیادہ ہو رہی ہے کہ ایسے لگ رہا ہے کہ جی اگر مجھ سے سوال بھی کیا گیا تو بچو گے نہیں، یہ غلط بات ہے۔ سوال کہا کہ اسلام ہمیں دیتا ہے، اور آپ کوئی ایسے دانش مند لوگ رکھیں نا، کچھ دانا لوگ رکھیں جو جواب دے سکیں، وہ کنی نہ کترائیں اور وہ دوسروں کو ذلیل و رسوا نہ کریں جب وہ بات کریں۔ ٹھیک ہے، جو بھی ہے وہ چل رہا ہے چلتا رہے گا، لیکن اگر آپ نے یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے کے ساتھ عالمی امن قائم ہونے کے بعد اندرون خانہ اگر امن قائم نہیں کریں گے تو سب کچھ ٹھیک چلے گا، تو یہ بھی غلط فہمی ہے۔ ہم نے یہ بھی تاریخ میں بہت کچھ ایسا ہوتا دیکھ لیا اور اس کا انجام بھی دیکھا، تو اس بارے سوچنے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں پر یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے جو فوجی سربراہ کو اتنا زیادہ سراہا جا رہا ہے، اتنی ہم سب پسند کرتے ہیں، ہم سب تمام، لیکن ہم حکمت عملیوں کو اس ٹائم جو حکومتی حکمت عملیاں ہیں نا وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، وہ عوام کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ یعنی آپ کے گھر والے آپ کو پسند نہ کریں، دنیا آپ کو پسند کرے تو آپ خود سمجھدار ہیں کہ زندگی کیسی ہوگی۔ تو سوچیں سمجھیں، کیونکہ میں پھر کہوں گی اقتدار کی مدت بڑی کم ہوتی ہے، اور یہ جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ آنکھوں کا دھوکہ ہے، سراب ہے۔ آپ کو ایک ایک لفظ کی قیمت ادا کرنا پڑتی ہے، اور یہاں پر اگر آپ لفظوں سے کام نہیں چلاتے اور آپ ہاتھوں سے طاقت کا استعمال کرتے ہیں تو پھر حساب مزید سخت ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے۔